इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। अगर आप मेरे इस चैनल पे न्यू हैं तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और लाइक और लाजमी शेयर भी करें ताकि एक प्रॉपर इन्फॉर्मेशन सब तक जा सके। अच्छा, मैं सबसे पहले एक बात करूँगा कि आसिफ अली ज़रदारी साहब जो हैं वो सदारती उम्मीदवार हैं और दूसरी तरफ से उम्मीदवार है महमूद ख़ान अचकज़ई। अच्छा, जो इस साइड में हुक्मरान जमात है जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, MQM और इसमें मुस्लिम लीग काफ भी है, मुस्लिम लीग इजाज़ुल हक भी है। 7 पार्टियां हैं टोटल जो कि मिलकर गवर्नमेंट बना चुकी हैं, जिनका हुक्मरान इत्तेहाद जिसको कहा जा रहा है। अच्छा, अगर हम दूसरी तरफ बात करें, दूसरी साइड पे अगर हम देखें कि सदारती इलेक्शन के लिए टोटल कितने वोट्स होते हैं और टोटल वोट्स की में कितने वोट डलने जा रहे हैं, उस सारे के ऊपर मैं डिटेल्स में बात करूंगा। सबसे पहले मैं आपको ये बताता चलूं कि इलेक्शन कमीशन का जो अब तक का रोल रहा है वो काफ़ी ज़्यादा मुतनाज़ा रहा है। वो सब लोगों को पता है, पूरे पाकिस्तान के इदारों को पता है, वो टोटली मुतनाज़ा रहा है, जिसके ख़िलाफ़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो 10 मार्च को एक बहुत बड़ा एहतजाज रिकॉर्ड कराना चाह रही है। पुरअमन एहतजाज, और पुरअमन तरीके से लोग निकलेंगे और पुरअमन एहतजाज करेंगे। वो तो जब एहतजाज होगा तब देखा जाएगा कि एहतजाज किस नौइयत का था और किस हद तक स्ट्रॉन्ग रहा, उससे इदारों को क्या मैसेज जाएगा, वो सारा कुछ अभी देखना बाकी है। उससे पहले सदारती इलेक्शन होने जा रहा है 9 मार्च को, क्योंकि 10 मार्च को एहतजाज है, 9 मार्च को इलेक्शन होने जा रहा है। पहले इमरान खान ने कॉल दी थी 9 मार्च की, अब वो एहतजाज 10 मार्च को है। ठीक है जी। उससे पहले मैं अब बात करूंगा सदारती इलेक्शन की। उसमें इलेक्शन कमीशन ने अब तक गैर जानिबदार तरीका अपनाया और जो कि 25 सीटों वाली जमात थी उसको हुक्मरान बना दिया गया है। और उसमें ये हुआ है कि मैं आपको ये बताता चलूं कि 25 सीटें भी बामुश्किल मिल रही थी, उसके बावजूद उनकी सीटें बढ़ा दी गई और जिससे छीनी गई वो सब आप लोगों को पता है। अब मैं बात करता हूं कि इलेक्शन कमीशन ने जो मखसूस नशिस्तें हैं उनके ऊपर क्या किया। इलेक्शन कमीशन ने मखसूस नशिस्तों में भी एक गैर जानिबदारी रवैया अपनाया है। उसमें मैंने पहले भी अपने लास्ट व्लॉग में ये बात की है कि तहरीक इंसाफ ने जब अपना इंट्रा पार्टी इलेक्शन करा लिया हुआ है, दे हैव टू गो टू सुप्रीम कोर्ट। इनको चाहिए अपनी कानूनी टीम को थोड़ा सा एक्टिव करें और फौरी तौर पर सुप्रीम कोर्ट में जाएं, बिकॉज आज तीसरा से चौथा दिन हो रहा है उन्होंने अपना इंट्रा पार्टी इलेक्शंस करा लिए हुए हैं। अगर इंट्रा पार्टी इलेक्शंस हो गए हैं तो उनको चाहिए वो जाएं और उसके ऊपर फ़ौरन अपनी पार्टी को बहाल कराएं और अपनी पार्टी पे दी गई लिस्ट के ऊपर मखसूस नशिस्तें हासिल करें। सो ये एक सीधा रास्ता है। अच्छा, खैर, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जो है उसको मखसूस नशिस्तें नहीं मिली। उसको क्यों नहीं मिली? उसकी वजूहात ये थी जी, इन्होंने इलेक्शंस बिफोर इलेक्शंस ये चीज़ जमा नहीं थी कराई, सबमिट नहीं थी कराई कि मखसूस नशिस्तें आप मुझे देंगे। ठीक है, ये कोई कानूनी और आइनी तरीका नहीं है कि जी ये लिस्ट जमा नहीं कराई कि आप देंगे। भाई, एक पार्टी रजिस्टर्ड है, ये मैं ऑलरेडी कह चुका हूँ। उसके बाद खैबर पख्तूनख्वा की जो सॉरी इस्लामाबाद पिशावर हाई कोर्ट जो है उसने हुक्म इम्तना जारी किया और अभी तक वो अंटिल 13 मार्च तक हुक्म इम्तना रहेगा। अब बात करते हैं सदारती इलेक्शन के ऊपर। सदारती इलेक्शन में टोटल 696 इलेक्टोरल वोट हैं। अच्छा, ये जो होते हैं ये इलेक्टोरल वोट होते हैं। इलेक्टोरल वोट वो होते हैं जो लोग इलेक्ट होके वो आए हुए हैं। ठीक है जी, इलेक्ट हो गए हैं और उनके इलेक्टोरल वोट जो है ना जी वो कास्ट होते हैं टोटल दोनों साइड से। वो टोटल 696 हैं, जिसमें 336 जो हैं वो कौमी असम्बली के हैं, 100 सेनेट के हैं और 65 हर सूबाई असम्बली के हैं। ठीक है जी। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को जो मखसूस नशिस्तें मिलनी थी वो 42 इलेक्टोरल वोट बनते हैं। पिशावर हाई कोर्ट ने 13 मार्च तक हुक्म इम्तना जारी किया। अब ये वोट कास्ट नहीं होंगे और अब टोटल वोट जो हैं वो 654 बनते हैं। इनमें से 10 इलेक्टोरल वोट खाली हैं, जो खाली वो वाले हैं जिनमें सेनेट में वो उन्होंने वो कर दिया है, रिज़ाइन करके कौमी असम्बली में उन्होंने शमूलियत इख्तियार की है। तो खाली वोट हैं। 644 वोटों पर इलेक्शन होंगे। उन 644 वोटों में से हुक्मरान इत्तेहाद जो है, हुक्मरान जमात का जो इत्तेहाद है, उसमें आसिफ अली जरदारी साहब को 401 वोट मिलेंगे। अगर हुक्मरान इत्तेहाद उनको वोट देता है तो उनको 401 वोट मिलेंगे।
اس میں ابھی دیکھنا یہ باقی ہے کہ ایم کیو ایم نے کیا ڈیسیجن لے لیا ہوا ہے کہ وہ ان کو دیں گے یا نہیں دیں گے، کیونکہ آصف علی زرداری صاحب کی خالد مقبول صدیقی صاحب سے اس ٹاپک کے اوپر ڈیٹیل گفتگو بھی ہوئی تھی۔ ہوپ سو ہو سکتا ہے کہ وہ آصف علی زرداری صاحب کو ووٹ دے دیں، بیکوز ان کا ایک ہی صوبے میں پیچ اپ ہے سندھ کے اندر، تو وہ شاید ان کو دے دیں گے اور ان کو دیں گے۔ اچھا دوسری اگر بات کرتے ہیں، اگر وہ نہیں دیتے تو یہاں پر بھی تھوڑا سا آصف علی زرداری صاحب کو ایشو بنے گا۔ جمعیت علماء اسلام جو ہے جی، اس کے 30 الیکٹورل ووٹ بنتے ہیں۔ جمعیت علماء اسلام جس کے سربراہ مولانا فضل الرحمان ہیں، مولانا کس کو ووٹ دیں گے یہ ابھی نہیں پتا، کیونکہ مولانا نے ابھی تک کلیئر بات نہیں کی۔ مولانا کبھی کہتے ہیں محمود خان اچکزئی کو ووٹ دینے کا ارادہ ہے، پر پارٹی کے جو فیصلے ہیں اس کو سامنے رکھنا پڑے گا، تو خیر لگتا یہ ہے کہ وہ محمود خان اچکزئی صاحب کو ووٹ دیں گے۔ ابھی کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے محمود خان اچکزئی کو 213 ووٹ ملیں گے، ان کو لگتا یہ ہے کہ 213 ووٹ ملیں گے۔ آصف زرداری صاحب جو ہیں جی، آصف زرداری صاحب 188 الیکٹورل ووٹ کی لیڈ سے صدارتی الیکشن جیتیں گے۔ اگر ان کو 401 ووٹ مل جاتے ہیں تو آصف علی زرداری صاحب 188 ووٹوں کی حیثیت سے جیت جائیں گے، ٹھیک ہے جی۔ قومی اسمبلی سے آصف زرداری کو 200 ووٹ ملنے ہیں، کاؤنٹ کر لیتے ہیں جی۔ سینٹ سے 51 ووٹ ان کو کنفرمڈ ہیں جو کہ ان کو ملیں گے۔ خیبر پختونخوا سے 9 الیکٹورل ووٹ ہیں ان کے پاس۔ سندھ سے ان کے پاس 59 الیکٹورل ووٹ ہیں، بیکوز سندھ میں سارا ان کا پاور ہی ان کے پاس ہے، جسے آپ کہہ لیں کہ فارم 47 والی، ٹھیک ہے جی۔ پنجاب سے 40 الیکٹورل ووٹ ان کے پاس ہیں جی، اور بلوچستان سے 42 الیکٹورل ووٹ ان کے پاس ہیں۔ تو ان سب چیزوں کو دیکھتے ہوئے میرے خیال میں بلا مقابلہ آصف علی زرداری صاحب 188 ووٹوں کی لیڈ سے صدر منتخب ہونے جا رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے اگر یہ جماعت میں تصادم پڑ جاتا ہے، فور ایگزامپل مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کا تضاد پڑ جاتا ہے صدر بننے کے بعد، اب صدر جو الیکٹ ہو جاتا ہے وہ ہوتا ہے 5 سال کے لیے، اس کو کوئی نہیں ہٹا پائے گا انٹل انلیس نیکسٹ الیکشن۔ اب یہ دیکھنا ہے اگر مسلم لیگ نون کی حکومت گرتی ہے تو پیپلز پارٹی کے ہاتھ تو انگلیاں تو گھی میں چلی گئیں، کیونکہ وہ صدر بن گئے اور وہ اگلے الیکشن میں اپنی جان جگہ بنا جائیں گے، وہ ایزیلی اس چیز کو کلیئر کر پائیں گے اور وہ اس کو میرے خیال میں کر لیں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ نون لیگ اپنے اگلے الیکشن کی تیاری کس حد تک کرتی ہے، اس کے لیے پاکستان کو معاشی معاملات سے کس طرح نکالتی ہے، پاکستان کے جو قرضے ہیں ان میں 70% تو ہم سود دے رہے ہیں، وہ ہم کس طرح کلیئر کرتے ہیں، بہت بڑا چیلنج بننے جا رہا ہے۔ ابھی دیکھنا یہ ہے کہ مہنگائی جو کہ اس وقت 23% ٹاپ پہ کھڑی ہوئی ہے، اس سے نیچے 5 to 6% تک کب اور کیسے آئے گی، اتنے سارے مشکل درپیش ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ ایک اتحاد والی حکومت کس حد تک سٹرک اور موٹے فیصلے لے سکتی ہے۔ اس وقت کوشش جو ہے پیپلز پارٹی کی اور نون لیگ کی وہ یہ ہے کہ وہ 2/3 اکثریت کے ساتھ چلیں، تاکہ کچھ قانون میں رد و بدل، کچھ آئینز میں چینجنگز، یا پھر آپ کہہ لیں کہ کسی کو توسیع دینے والا ٹاسک جو ہے نا جی، یہ 2/3 اکثریت میں ہوتا ہے۔ سو یہ ساری چیزیں دیکھنے والی ہیں۔ اب دیکھنا یہ کہ نیکسٹ الیکشن کمیشن اگر سنی اتحاد کونسل کو وہ سیٹیں دے دیتا ہے تو سنی اتحاد کونسل جو ہے نا جی، وہ 134 کے 35 سیٹوں سے وہ بھی قومی اسمبلی کی سب سے بڑی جماعت بن جائے گی، اور اوپر سے اگر تحریک انصاف کے جو وکلاء ہیں وہ اگر سپریم کورٹ میں جلدی سے جلدی رٹ دائر کر کے، پٹیشن دائر کر کے اپنی پارٹی بحال کرا لیتے ہیں، سو آپ کہہ سکتے ہیں کہ تحریک انصاف کا عروج شروع ہو رہا ہے۔ ابھی ایک تھوڑا سا پہلے میں دیکھ رہا تھا، سن رہا تھا، کسی جو کہ ستارے دیکھتے ہیں، انہوں نے کہا ہے جی 15 مارچ کے بعد جو ہے نا جی وہ حکمران جماعت جو ہے نا جی ان کا زوال شروع ہو رہا ہے اور عمران خان صاحب کا عروج شروع ہونے والا ہے۔ باقی ہونا وہی ہے جو اللہ کی ذات نے چاہنا ہے، ہونا وہی ہے جو پاکستان کے فیوچر کے لیے بہتر ہوگا۔ اللہ جو بھی کرتے ہیں وہ بہتر کرتے ہیں، اللہ الحق ہے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔